वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिक। किन लोगों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करनी चाहिए और किन लोगों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं करनी चाहिए, और अगर नहीं करनी चाहिए तो क्यों नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले तो आप ये देखें कि ऐसे लोग जो सारी ज़िंदगी जॉब करते हैं या जो जॉब से रिटायर हो चुके हैं, या ऐसे लोग जो इन्वेस्टर्स हैं और उन्होंने ऑलरेडी कोई बिज़नेस नहीं किया, बिज़नेस डायनामिक्स को नहीं समझते। आप ये देखें कि जो सेल और परचेज़ का बिज़नेस है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस है, आप कोई भी चीज़ जब बेचते हैं किसी को तो ऑलमोस्ट वो मोर देन 50 to 60% आप क्रेडिट पे सेल करते हैं। शुरू में आपका जो बायर होता है आपको 40 या 50% पेमेंट करता है और बाकी जो होता है वो आपका क्रेडिट होता है। लेकिन आपने ये जो प्रोडक्ट है वो कैश पे ख़रीदना होती है, और कैश पे ख़रीद कर उसकी क्वालिटी इंस्पेक्शन करने के बाद पैकिंग करवा कर आपने उसको डिलीवर करना होती है। इसी तरह से आप ये देखें कि अगर आपने एक दफ़ा कोई प्रोडक्ट दिया है तो साल में अगर 3 दफ़ा प्रोडक्ट आपने देनी है तो सप्लाई मैनेजमेंट के तहत आपको हर दफ़ा 40% या 30% जो है पेमेंट पिछली जो है वो रिकवर होगी, और अगली पेमेंट जो है वो उधार इसी तरह से होगा। और आपको समझ लें, अगर आप 50 लाख रुपए की एक शिपमेंट दे रहे हैं तो साल में 4 शिपमेंट अगर आप देते हैं, ठीक है, तो आपकी 100% पेमेंट जो है वो रिकवर होगी। हर शिपमेंट में नियरली 20 to 30% आपको कैश मिलेगा। तो जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं और कोई भी बिज़नेस जब आप प्रैक्टिकली करते हैं तो आपको ये जो क्रेडिट साइकिल है इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसकी समझ तब आपको आएगी। कोई भी बंदा ये कहता है कि मेरे पास 40 लाख है या 50 लाख है, मैं इससे बिज़नेस करना चाहता हूँ, तो इसका मतलब ये होता है कि अगर आप 40 या 50 लाख से बिज़नेस करेंगे तो मार्केट में जब आप कोई भी प्रोडक्ट लेकर जाएंगे तो उसका 20 या 30 लाख रुपया तो आपका क्रेडिट साइकिल में चला जाएगा, और आपके पास पहले ही प्रोडक्ट के बाद 15 से 20 लाख रुपया रह जाएगा। अब अगर आपके पास और पैसा हो तो आप और पैसा डालकर दूसरा साइकिल कंप्लीट करोगे, दूसरी दफ़ा आपके पास समझ लें कि 30 लाख रुपया रह जाएगा। तो इस तरह से हर एक साइकिल के बाद आपके पास 15-15 लाख रुपया बचता गया, और चौथे साइकिल के बाद आपका जो होता है ये पूरा 100% जो पेमेंट है कैश वो आना शुरू हो जाता है। तो एक साइकिल 50 लाख का हुआ तो 4 साइकिल 2 करोड़ के हैं। अब इसमें जो प्रॉफिट मार्जिन होता है वो 15 से 20% होता है, और अगर बहुत ज़्यादा भी हो तो 25 से 30% होता है। तो हम एवरेज लेते हैं 20% होलसेल में जो मार्जिन है। इसका मतलब है कि 10 लाख पर आपका जो मुनाफा है वो 2 लाख हुआ। इसका मतलब है अगर 1 करोड़ आपके पास होगा तो 20 लाख रुपया मुनाफा उसमें से आपको मुमकिन है। तो वो 20 लाख जो मुनाफा है 1 करोड़ की इन्वेस्टमेंट पे है, और 4 साइकिल के लिए आपको 4 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगी, तब जाकर आपका ये जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का या एक अच्छे लेवल का बिज़नेस जो है वो चल रहा होता है। तो बहुत से लोग यही बिज़नेस 10, 20 या 30 लाख रुपए से करना चाहते हैं, और वो ये समझते हैं कि वो कोई भी प्रोडक्ट जब मार्केट में लेकर आएंगे तो वो उसे कैश पे सेल करके बहुत अच्छा मुनाफा कमा लेंगे और फिर उसी कैश से दोबारा बाइंग कर लेंगे। यही सबसे बड़ी गलती है, यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि आप जितने की भी प्रोडक्ट मार्केट में लेकर आते हैं वो आपकी कैश पे सेल नहीं होती। क्यों नहीं होती? कि बहुत सी जो मैन्युफैक्चरर हैं, बहुत से जो ट्रेडर्स हैं, बहुत से जो एक्सपोर्टर्स हैं, वो ऑलरेडी जो है वो क्रेडिट पे दे रहे होते हैं। अब फॉर एग्ज़ाम्पल ये बात समझ लें कि आपके इलाके में जो परचून का दुकानदार है या मोबाइल बेचने वाला है या कोई भी बंदा जिसकी कपड़ों की दुकान है, तो उसको होलसेलर्स जो हैं पिछले 5 साल से उधार दे रहे हैं माल, और वो माल बेच कर जो है वो पैसे देता है। अब आप कोई नई चीज़ बेचना चाहते हैं, आप उसे जाके कहते हैं कि मैं कम कीमत पर आपको देता हूँ लेकिन कैश पे दूंगा, तो वो फिर भी आपसे नहीं लेता, हालांकि उसको ज़्यादा मुनाफा हो रहा होता है।
آپ کم قیمت پہ دے رہے ہیں لیکن کیش پہ دے رہے ہیں، کیونکہ اس کو مفت میں مل رہا ہے۔ جو مال بیچ کر آپ نے اس میں سے دینے ہو پیسے، وہ آپ کو مفت میں مال مل رہا ہوتا ہے۔ آپ نے مال لے لیا، اس کو سیل کیا، اور اس میں سے آپ نے کیا کیا کہ اپنا منافع رکھنے کے بعد باقی رقم جو جس نے آپ کو سپلائی دی تھی اس کو دے دیا۔ تو یہ جو نظام ہے اتنا بگڑ چکا ہے کہ ہر ایک دکاندار جو ہے اسے کریڈٹ پہ مال مل رہا ہوتا ہے، ادھار مال مل رہا ہوتا ہے، اور اس نے مال بیچنے کے بعد جو ہے پیمنٹ دینا ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے آپ کم پیسے کے ساتھ بزنس نہیں کر سکتے۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ جاب کرتے ہیں، جو لوگ ریٹائرڈ ہیں یا انویسٹرز ہیں، وہ امپورٹ ایکسپورٹ بزنس میں زیادہ تر مور دین 90% اگر وہ اس بزنس میں آتے ہیں تو وہ اپنا لاس کرتے ہیں اور وہ زیادہ تر فیل ہوتے ہیں۔ امپورٹ ایکسپورٹ کون لوگ کر سکتے ہیں؟ جو لوگ خود مینوفیکچرر ہیں، یا جو لوگ خود امپورٹر ایکسپورٹر ہیں، یا ٹریڈر ہیں، کیونکہ وہ بزنس ڈائنامکس کو سمجھتے ہوتے ہیں، اور انہیں پتہ ہے کہ 4 سائیکل کے بعد ایک دفعہ ہم مال دیں گے اس کا 25% ہمیں کیش مل جائے گا، دوسری دفعہ مال دیں گے ہمیں 50% کیش مل جائے گا، تیسری دفعہ مال دیں گے ہمیں 75% جو ہے کیش مل جائے گا، اور چوتھی دفعہ پر ہمارا جو ہے 100% کیش ہمیں ریکور ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد جو ہے ہر دفعہ آپ اس کو مال دیتے جاتے ہیں اور پچھلا پیمنٹ آپ کا ریکور ہوتا جاتا ہے۔ تو یہ ایک سائیکل ہوتا ہے جو کمپلیٹ ہونے میں 2 سال لگ سکتے ہیں، آپ کے سال 2 سال، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پھر مارکیٹ کا پیسہ مارکیٹ میں آ جاتا ہے اور آہستہ آہستہ آپ کی ارننگ شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن اس کو سمجھنے کے لیے اور مارکیٹ میں پراپر کام کرنے کے لیے ایک تو مارکیٹ ڈائنامکس کو سمجھنا پڑتا ہے، کریڈٹ سائیکل کو سمجھنا پڑتا ہے، ریکوری سائیکل کو سمجھنا پڑتا ہے، اور پراپر کیپٹل جو ہونا چاہیے اور پراپر مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے۔ تو ہر کوئی بندہ امپورٹ ایکسپورٹ نہیں کر سکتا، اس لیے میں یہ سجیسٹ کروں گا کہ جو لوگ جاب کر رہے ہیں، یا جو لوگ ریٹائر ہیں، یا جو لوگ انویسٹرز ہیں، وہ پہلے تو اس بات کو سمجھیں کہ بزنس ہوتا کیا ہے اور بزنس کیسے کیا جا سکتا ہے۔ آپ کوئی بھی پروڈکٹ چھوٹی موٹی لے کر اپنے علاقے میں بیچنے کی کوشش کریں، اپنے شہر میں بیچنے کی کوشش کریں۔ دکاندار آپ سے نہیں خریدے گا، کیوں نہیں خریدے گا؟ کیونکہ اسے پہلے سے مفت میں مال مل رہا ہوتا ہے، اس نے وہ مال بیچ کر جو ہے پیمنٹ دینا ہوتی ہے۔ تو پھر آپ باہر کے کسی کنٹری میں یہ بزنس کامیابی سے کیسے کر سکتے ہیں؟ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ حقیقت کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں، بزنس مائنڈ سیٹ کو اپنائیں۔ پیسے سے صرف بزنس نہیں ہوتا، بزنس کو سمجھنا پڑتا ہے، اس کے لیے مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، اس کے لیے ٹریننگ ہوتی ہے، اور اس کے لیے پراپر جو سسٹم ہے، جب تک آپ اس سسٹم کو سمجھ کر نہیں چلتے تب تک آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ امید ہے کہ آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔